लहसुन का एक दाना लेकर उस पर सूरह कौसर इस तरह से पढ़कर दम कर दो। घर, गाड़ी, दौलत जो मांगोगे मिल जाएगा, मुकद्दर बदल जाएगा, गुर्बत की चीखें निकल जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लहसुन के एक दाने पर सूरह कौसर का वो ख़ास वजीफ़ा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही गैब से रिज्क और दौलत खुद चल कर आता है। जिस नौकरी के लिए, जिस कारोबार के लिए, जिस रिज्क के लिए आप दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, लोगों के ताने सुन रहे हैं, आज का ये वजीफ़ा करने के बाद वो रिज्क, वो दौलत, वो शोहरत, वो कामयाबियाँ खुद चलकर आपके कदमों में आएंगी। क्योंकि जब इंसान अल्लाह को राज़ी कर लेता है, अल्लाह को मना लेता है, तो फिर दुनिया के सामने हाथ फैलाना नहीं पड़ता। हर शय खुद चल कर आती है। और आज अगर कोई अल्लाह को मनाना चाहता है, अल्लाह को राज़ी करना चाहता है, तो एक लहसुन के दाने पर सूरह कौसर का ये वजीफ़ा ज़रूर पढ़े। जिस पर एक नज़र करम हो जाती है, अल्लाह तकदीर बदल देता है, मुकद्दर संवर जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। जिसको यकीन नहीं आता, आज वो एक लहसुन के दाने पर सूरह कौसर को पढ़ ले। ये मालो दौलत हासिल करने का बहुत ही आसान तरीन अमल है। ये सबसे बड़ा और सरदार वजीफ़ा है कि जिसके करने से दौलत आशिक हो जाती है। मेरे वो भाई जिन्होंने दौलत को हासिल करने के लिए दर बदर की ठोकरें खाई हैं, जगह जगह धक्के खाए, लेकिन मालो दौलत न मिली, वो ये अमल ज़रूर करें। मैं यकीन से कहता हूँ वो लोग लाखों नहीं बल्कि करोड़ों अरबों कमाएंगे। ये अमल सोने की कान है। जो शख्स भी कामिल यकीन के साथ इस अमल को करेगा, कभी भी उसको मालो दौलत की कमी हरगिज नहीं होगी। जितनी मर्जी बड़ी रकम की आपको ज़रूरत है, तो आप इस अमल को फौरी कर लें। आपको अगर फौरी दौलत, फौरी पैसा चाहिए, आप लोग कितने ही अमीर बनना चाहते हैं, तो ये अमल फ़ौरन आपको करोड़पति बना देगा। सिर्फ अपनी ज़िंदगी में एक मर्तबा इस अमल को, इस वजीफ़े को लाजमी कर लें। आपकी जेब खाली रहती है, आपका घर खाली है, आपका बैंक बैलेंस ख़त्म हो चुका है, दुकान का आपने किराया अभी तक नहीं दिया, या आप बिल्कुल कंगाल हो चुके हैं, पैसा आपके पास बिल्कुल नहीं है, आप जिस भी काम में हाथ डालते हैं, जो भी ख्वाहिश करते हैं, आपके हर काम में रुकावट आ जाती है। तो इस अमल को, इस वजीफे को आप आज ही सिद्के दिल से कर लें। इंशाअल्लाह जितनी बड़ी भी मुश्किल होंगी, जितनी बड़ी भी मकासिद होंगी, आजमाइशें होंगी, अल्लाह ताला आपकी सारी मुश्किलात को दूर कर देगा। आप लोग इतने मजबूर हो चुके हैं, आप लाचार हो चुके हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। ऊपर से इतनी शिद्दत वाली महंगाई है कि हर चीज के रेट 2 से 3 गुना या 10 गुना बढ़ चुके हैं। इसमें गरीब करे तो क्या करे। प्यारे दोस्तों, आपके माली हालात ख्वाह कितने ही खराब क्यों ना हो, आपके घर में फिक्रो फाका हो या फिर तंगदस्ती हो, खाने पीने के लिए आप लोगों के पास पैसे ना हो, या फिर बच्चों की स्कूल की फीसें अदा करनी हैं, बिजली गैस के बिल अदा करने हैं, तो आपने बिल्कुल भी फिक्र नहीं करनी। बस आपने इस अमल को सच्चे दिल से अल्लाह पाक पर मुकम्मल भरोसा रखते हुए कर लेना है। आपके माली हालात, आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, मालो दौलत की कसरत हो जाएगी, खुला रिस्क मिलेगा, बेहिसाब दौलत मिलेगी, आपके कारोबार की बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, आप सुकून और ऐश के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। प्यारे दोस्तों, लहसुन के एक दाने पर सूरह कौसर को पढ़ते ही अपनी खुली आंखों से इसके कमालात देख लेना। आपके हालात इतनी तेज़ी से बदलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। आज आपके साथ सीने के राज बताने लगा हूँ। वजीफ़ा पढ़ते ही अपने हालात को बदलते हुए देखना। जो भी आपके मकासद होंगे, हाजात होंगी, मुरादें होंगी, पूरी हो जाएंगी। आपको ज़ाती मकान चाहिए, आपको 1 करोड़ चाहिए, 2 करोड़ चाहिए, 100 करोड़ चाहिए, अल्लाह पाक आपको फ़ौरन अता करेगा। आप ये वजीफ़ा पढ़कर अल्लाह पाक से मांग कर देखना। आपके मांगने की देर है, आप देखेंगे कहाँ से पैसे आना शुरू हो जाएंगे। अगर आप लोग पाकिस्तान से हैं, चाहे इंडिया से है, सऊदी अरब से हैं, जिस मुल्क में हैं आप ये वीडियो देख रहे हैं, तो ये वीडियो पहले तो आप मुकम्मल देख लेना, फिर इस अमल को बताए गए तरीके से पढ़ लेना।
پیارے دوستوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے چلتے ہیں اپنے عمل کی طرف۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے اس چینل مسلم ٹی وی آفیشیل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل مسلم ٹی وی آفیشیل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔ پیارے دوستوں، اب عمل کیا ہے؟ باوضو مصلے پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں تو زیادہ افضل ہے۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے دوستوں، درود پاک آپ نے اطمینان سے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد اپنے مقصد کی، اپنے حاجت کی نیت کرنی ہے۔ اگر آپ اپنا گھر چاہتے ہیں تو اس کی نیت کر لیں۔ اگر آپ اپنی نئی گاڑی لینا چاہتے ہیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، الغرض جو بھی آپ کی حاجت ہے، اس کی نیت کرنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور لہسن کا ایک دانہ آپ سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر مٹھی کو بند کر دیں۔ پھر اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دیں۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سورہ فاتحہ۔ سورہ فاتحہ قرآن مجید کی لاڈلی سورت ہے۔ اس سورت کو قرآن مجید کا خلاصہ بھی کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ فاتحہ کو صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے مٹھی کو کھولنا ہے اور لہسن کے دانے پر پھونک مار دینی ہے۔ پیارے دوستوں، آپ سے انشاءاللہ تنگ دستیاں اٹھا لی جائیں گی۔ سورہ فاتحہ پڑھنے سے ہر طرح کی نظر بد، حسد سے نجات مل جائے گی۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے سورہ کوثر۔ پیارے دوستوں، یہ ایسی صورت ہے جس کو پڑھنے سے آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی اور آپ کا ہر قسم کا غم، دکھ، تکلیف، پریشانی دور ہو جائے گی۔ 1 مرتبہ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتینک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک ھو الابتر۔ پیارے دوستوں، آپ نے سورہ کوثر کو 129 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ جن کے رشتوں میں بندش ہے، کاروباری بندشیں ہیں، لڑائی جھگڑے ہیں، انشاءاللہ ہر قسم کی تکلیف پریشانی بفضل خدا ختم ہو جائے گی۔ پیارے دوستوں، آپ نے بڑے اطمینان اور دھیان کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، اور آخر میں اللہ تعالیٰ کے 2 صفاتی نام یا مغنیوں یا وہابو۔ پیارے دوستوں، آپ نے ان 2 ناموں کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جو آپ کے ہاتھ میں لہسن ہے، آپ نے مٹھی کھولنی ہے اور اس لہسن پر پھونک مار دینا ہے۔ اس پر دم کر کے آپ اس لہسن کو ہانڈی میں استعمال کر سکتے ہیں، نہار منہ آپ اس کو کھا بھی سکتے ہیں۔ بے شمار فائدے اس کو دیکھنے کو ملیں گے۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس عمل کو لازمی کرنا ہے، صدقے دل کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے پاس دولت اور رزق کے انبار لگ جائیں گے، اور رزق 7 نسلوں تک ختم نہیں ہوگا۔